अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। ईद का है यारो ये प्याम, ये ईद का त्योहार है। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ हुरैन फातिमा और आप देख रहे हैं हिमायती न्यूज HD चैनल। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। आलमी इस्लाम को ईद उल फित्र की मुबारकबाद। कराची नजर हिमायती की खसूसी रिपोर्ट। आलमी इस्लाम के तमाम मुसलमानों को ईद उल फित्र की पुरमसरत घड़ियों पे दिली मुबारकबाद पेश की जाती है। रोजनामा हिमायती और हिमायती न्यूज HD चैनल के चेयरमैन SM अतर कुरैशी, अलामा प्रोफेसर मोहम्मद जमील नक्शबंदी ने इस मौका पे दुआ की कि अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों पे अपनी खास रहमत नाजिल फरमाए, खसूसन फलस्तीन, शाम, यमन और दीगर मजलूम मुस्लिम ममालिक के भाइयों को यहूद और नसरा के जुल्म और सितम से निजात अता फरमाए, इस्लाम को गलबा नसीब करे। वडेरा मोहम्मद फारूक हिमायती की जानिब से ईद की मुबारकबाद। हिमायती बिरादरी के नुमाया रहनुमा वडेरा मोहम्मद फारूक हिमायती ने आलमी इस्लाम को ईद की एडवांस मुबारकबाद देते हुए कहा कि ईद खुशियों का त्यौहार है और हमें चाहिए कि इसे मोहब्बत, अखुवत और भाईचारे के साथ मनाएं। उन्होंने जोर दिया कि इस्लाम में हमें इंसानियत की खिदमत का दर्स देता है और बहैसियत मुसलमान हमारा फर्ज है कि हम जरूरतमंदों की मदद करें। लोक फनकार गुलशेर चांदी और बिजनेसमैन परवेज शफी की ईद की मुबारकबाद। लोक फनकार गुलशेर चांदी और बिजनेसमैन परवेज शफी इनायतुल्लाह शफी ने भी दुनिया भर के मुसलमानों को एडवांस ईद मुबारक का पैगाम दिया। दुआ की अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों के रोजे नेक अमाल और इबादत को कबूल फरमाए। उन्होंने खास तौर पे दुआ की कि अल्लाह ताला तमाम मरहूमीन को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, बीमारों को शिफा दे, परेशान हाल अफराद की मुश्किलात को आसान करे। जावेद इकबाल काकू और साथियों की तरफ से नेक तमन्नाएं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी UC कैटल कॉलोनी के चेयरमैन जावेद इकबाल काकू, उनकी हिमायती हाजी दिल मुराद, हाजी नबी बख्श, हाजी मोइन और जुल्फिकार टालानी ने भी तमाम मुसलमानों को ईद की खुशियों पर मुबारकबाद दी। जावेद इकबाल काकू रात को एहतिकाफ मुकम्मल करने के बाद अपने घर वापस आएंगे, जहां अहले इलाका उनका परतबाक इस्तकबाल किया गया। मस्जिद महमूद में इस मौका पे आलमी इस्लाम के इत्तेहाद और अमन के लिए खसूसी दुआएं की गई। अब्दुल सत्तार चांडियो के ईद की नेक ख्वाहिशात। मेज़ान बैंक कैटल ब्रांच के मैनेजर अब्दुल सत्तार चांडियो ने भी आलमी इस्लाम को ईद उल फित्र की मुबारकबाद पेश की। दुआ की अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों की इबादत कबूल फरमाए। फ्रांस से सिकंदर अली शर की मुबारकबाद। फ्रांस से सिकंदर अली शर ने अपनी फैमिली के साथ रोजनामा हिमायती न्यूज के तवज्जुह से आलमी इस्लाम को ईद की मुबारकबाद दी। दुआ की कि सब मुसलमान मोहब्बत और भाईचारे के साथ जिंदगी गुजारेंगे। चौधरी अब्दुल हमीद गुजर और टीम की तरफ से तहनीती पैगाम। कराची जिला मलीर की बैंस कॉलोनी के सरबराह UC3 कैटल कॉलोनी डेयरी फार्मर्स प्रोटेक्शन एसोसिएशन के सदर चौधरी अब्दुल हमीद गुजर और उनकी टीम के मेंबरान कैप्टन सफदर आवान, काशिफ भट्ट, डॉक्टर वाद सारियो, कमाल नजर, हसन शाहिद अनवर, हुसैन शाहिद अनवर, आमिर नियाजी और आसिफ तनोली ने भी ईद की मुबारकबाद देते हुए दुआ की अल्लाह ताला सबके रोज के सदका खैरात इबादत को कबूल फरमाए। रसूल खान सवाती की तरफ से ईद की मुबारकबाद। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी UC कैटल कॉलोनी के सदर रसूल खान सवाती ने भी दुनिया भर के मुसलमानों को ईद उल फित्र की मुबारकबाद पेश की और अपने अमन भाईचारे की दुआ की। सऊदी अरब से मोहम्मद इलियास पंवर की नेक तमन्नाएं। सऊदी अरब से मोहम्मद इलियास पंवर ने भी तमाम मुसलमानों को ईद की मुबारकबाद पेश की। रोजनामा हिमायती न्यूज के CEO नजर हिमायती का तहनीती पैगाम। रोजनामा हिमायती न्यूज के CEO नजर हिमायती ने भी आलमी इस्लाम को ईद उल फित्र की दिली मुबारकबाद पेश की है। उन्होंने दुआ की कि अल्लाह ताला तमाम मुसलमानों को इत्तेफाक, इत्तेहाद और खुशहाली अता फरमाए। ईद उल फित्र मुबारक। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम। मैं बाहिसियत चेयरमैन हिमायती रोजनामा हिमायती और हिमायती SD चैनल आप आलम इस्लाम के तमाम मुसलमानों को दिल की अता गहराइयों से ईद मुबारक पेश करता हूँ और अपने क़ायरीन को और अपने व्यूवर्स को ख़ास तौर से आपको बहुत बहुत ईद मुबारक। नाज़रीन, इस ईद सईद के मौके पर हमें इस बात को भी मद्देनज़र रखना है कि आलम इस्लाम के वो मुसलमान जो यहूद व नसारा की साजिश का शिकार हुए हैं, जो जुल्म और ज़्यादती का शिकार हुए हैं, हम उन्हें भी याद रखें। ख़ास तौर से उसमें फ़लस्तीन, सीरिया, शाम और यमन के मुसलमानों के लिए आप अल्लाह तबारक ताला से दुआ करें कि अल्लाह तबारक ताला उनको यहूद व नसारा में गलबा अता फरमाए, मुसलमानों को जो है इस्लाम को दूसरे मज़ाहिब पर गलबा अता फरमाए
اور ہم سب مسلمانوں کو اور عالم اسلام کے تمام اسلامی ممالک کے حکمرانوں کو مل کر ان کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے. اور خاص طور سے یہ بھی خیال رکھیے گا کہ آپ کے قرب و جوار میں، آپ کے رشتہ داروں میں، آپ کے دوستوں میں، آپ کے محلے داروں میں جو لوگ آپ کی طرف دیکھتے ہیں عید کے موقع کے اوپر، ان کا آپ خاص خیال رکھیں. عید مبارک، خیر مبارک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری طرف سے السلام علیکم. تمام اہل مسلمان کو رمضان شریف تراویح نماز میری طرف سے مبارک ہو. اس کے بعد عید فطر سب کو میری طرف سے مبارک ہو. اہل بیس کالونی، اہل جمعہ مائٹی روڈ میری طرف سے عید مبارک. اہل مسلمانوں کو میری طرف سے عید مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں محمد حمزہ خالد فرام ڈسٹرکٹ جنگ. روزنامہ حمایتی نیوز کی جانب سے اور میری پوری ٹیم کی جانب سے تمام اہل اسلام کو عید الفطر کی خوشیاں بہت بہت مبارک. السلام علیکم. मां मोहम्मद फारूक हिमायती. उम्मीद त तव्हां सभु दोस्त ऐं ॿाहिर ऐं मिट माइट ख़ुशि ऐं सेहतमंद हूंदा. मां तमामु दोस्तनि ॿाहिरनि अज़ीज़नि खे जेके ॾे ऐं परॾे में रहनि था ऐं तमामु अहिड़े इस्लाम मुस्लमान ॿाहिरनि खे दिलि जे गहराईअ सां ईद मुबारक चवां थो. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मेरी तरफ से तमाम मुसलमानों को और पाकिस्तानियों को खास तौर पे दिली ईद मुबारक. अस्सलाम वालेकुम. मैं हूं मोइन हमायती. रोज़नामा चैनल और जियो हमायती की तरफ से तमाम आलम इस्लाम को ईद उल फितर बहुत बहुत दिल की गहराइयों से मुबारक. जी अस्सलाम वालेकुम. मैं हूं समीर अब्बासी लंदन से. रोज़नामा हिमायती न्यूज़ की तवस्सुल से सारे मुसलमानों को ईद उल फितर की मुबारक हो. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. मेरा नाम अब्दुल सत्तार चांडियो, ब्रांच मैनेजर वीज़ा बैंक केटल ब्रांच. मेरी तरफ से तमाम तर आलम इस्लाम के रहने वाले मुसलमानों को बहुत बहुत ईद मुबारक. जज़ाकल्लाह. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. मैं हकीम हमायती मलेशिया से. पूरे इल्म इस्लाम को मेरी तरफ से ईद मुबारक. अल्लाह पाक हर मुसलमान के रोज़े नमाज़ें कबूल फरमाए और हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए. अस्सलाम वालेकुम. मैं हूं मलक सैफ तुर्की इस्तांबुल से. रोज़नामा हमायती की तवस्सुल से सब मुसलमानों को ईद उल फितर की बहुत बहुत. रहमान रहीम. मैं जुल्फ़कार टालानी हमायती न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से पूरे आलम इस्लाम को ईद उल फितर मुबारक हो. मेरी तरफ से और मेरे दोस्तों साथियों की तरफ से, मेरी टीम की तरफ से तमाम आलम इस्लाम को दिली तौर पर ईद मुबारक. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. मैं मोहम्मद इलियास मोहम्मद सऊदी अरब जद्दा से. मेरी तरफ से और हमायती न्यूज़ की तरफ से अहले इस्लाम को ईद मुबारक. मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक हर मुसलमान के रोज़े नमाज़ें कबूल फरमाए. आमीन. अस्सलाम वालेकुम. मैं डॉक्टर सदीक हमायती न्यूज़ चैनल की तवस्सुल से कुल आलम इस्लाम को ईद उल फितर की मुबारकबाद पेश करता हूँ. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों. जी त मां आवाज़ जातल सुञातल अरशद खान मरीज़ कंदकोट सिंध खां हमायती न्यूज़ जे प्लेटफॉर्म तां तमाम आलम इस्लाम के ख़ासि करे सिंधी भाइरनि खे ॾे तोड़े परॾे में रहंदड़ पाकिस्तानियुनि खे मुंहिंजे तरफ़ां दिली ईद मुबारक. अस्सलाम वालेकुम. मैं अवैस अहमद हिमायती न्यूज़ की जानिब से तमाम आलम इस्लाम को ईद उल फितर मुबारक हो. अस्सलाम वालेकुम. सिकंदर अली खैर ऑफ फ्रांस पेरिस खां हिमायती न्यूज़ जे तसलसल सां तमाम आलम इस्लाम खे दिल जी गहराइनि सां ईद उल फितर जूं वाधायूं ॾियां थो. ईद मुबारक. ईद मुबारक. ईद मुबारक. मुंहिंजो नालो जावेद अली दल, ॻोठ साली दल, लगवान केसी तेलका जिला हैदराबाद. ऐं हिमायती चैनल न्यूज़ जे तरफ़ां सरदार गुलाम कादर दल, सरदार मतवाली दल, बैरिस्टर मनोहर अली दल ऐं पूरी सिंध जे दल बिरादर्स आल दुनिया मुसलमान भाइरनि खे दिल जी गहराइनि सां ईद मुबारक पेश कयां थो. अस्सलाम वालेकुम. मैं मोहम्मद अली मरी सऊदी अरब ताइफ खां. मुंहिंजी तरफ़ खां हमायती न्यूज़ जे ज़रिए
عالم اسلام کے مجھے طرف کا عید جو لکھ لکھوں مبارک ہو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سابقہ UC چیئرمین حاجی دل محمد حمایتی، میری طرف سے عالم اسلام کو دلی عید مبارک. اللہ پاک سب مسلمانوں کی عبادتیں، روزے، نماز، اعتکاف قبول فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم. میں ہوں حاکم علی دل اور نظر بھائی کی طرف سے اور حاکم علی دل کی طرف سے اور حمایتی نیوز کی پوری ٹیم کی طرف سے دل کی گہرائیوں سے سب بھائیوں کو عید مبارک ہو. اور پوری ٹیم ایک دفعہ پھر میں کہتا ہوں دل کی گہرائیوں سے نظر بھائی سیویو کی طرف سے اور حاکم علی دل کی طرف سے اور حمایتی پوری ٹیم کی طرف سے سب کو بھائیوں کو عید مبارک ہو. جہیں بھی ہو کہیں بھی ہو مسکراتے رہو اور خوش رہو، آباد رہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں یاسین بھٹی پاکستان سے تمام عالم اسلام کو میری طرف سے اور روزنامہ حمایتی نیوز کی طرف سے عید مبارک ہو اور اللہ تعالیٰ روزے اور نماز تمام مسلمانوں کو قبول و منظور فرمائے اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم. میں ہوں صاحب الدل ڈسٹرکٹ میرپور خاص. حمایتی نیوز کی طرف سے اپنی پوری دل برادری اور پوری دنیا میں رہنے والے مسلمانوں کو دلی عید مبارک پیش کرتا ہوں. السلام علیکم. میں ہوں عمران سعید ترکی استنبول سے. حمایتی روزنامہ کی طرف سے تمام مسلمانوں کو عید الفطر کی مبارک ہو. السلام علیکم. تمام عالم اسلام کو محمد وقار بھٹی بیورو چیف روزنامہ حمایتی نیوز سانگڑ کی جانب سے دل کی اتحا گہرائیوں سے عید الفطر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. دوستو میں تاجو پانچو سنگر بلشیر چانڈیو روزنامہ اخبار حمایتی نیوز کی طرفاں مجھے طرفاں سبھی دوستن سبھی پری پیارن کے عالم اسلام کے عید الفطر جو لکھ لکھ وعدائیں ہوجن، لکھ لکھ مبارک ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میں فہیم احمد آرائی ڈویژن حیدرآباد سے آپ سب دوستوں کو بھائیوں کو روزنامہ حمایتی نیوز کی طرف سے عید کی بہت بہت مبارک ہو. امان اللہ ہے، یہ آپ کو عید کا سلام پیش کرتا ہے. ابھی امان اللہ سکھن تھانے میں موجود ہے اس وقت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلے تو میرے تمام ساتھی دوستوں کو اور اہل اسلام کو عید الفطر کی مبارک ہو. اور جتنے بھی دنیا بھر کے دوستوں نے اپنے روزنامہ حمایتی نیوز کے پلیٹ فارم پہ سلام بھیجے اور عید الفطر کے حوالے سے خاص کر کے ہمارے وڈیرہ محمد فاروق حمایتی صاحب، محمد صدیق بھائی جان صاحب اور رسول خان سواتی صاحب اور ذوالفقار علی ٹالانی، جتنے بھی میرے تمام ساتھی پیارے دوست بھائی روزنامہ حمایتی نیوز کی ٹیم اور ہمارے دوست کلیگ چیئرمین اطہر قریشی صاحب ملیشیا سے اور ترکی سے، سعودیہ سے، UK سے، جہاں جہاں سے ہمارے پیارے بھائی دوستوں نے حمایتی نیوز پلیٹ فارم کو استعمال کیا ہے، میں ان سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، سلام پیش کرتا ہوں. جزاکم اللہ خیر. اللہ تعالیٰ سب دوستوں کو سلام اپنے حفظ و امان میں رکھے اور سلامتی میں رکھے. اللہ تعالیٰ سب کے روزے نماز قرآن شریف کی تلاوت قبول و منظور فرمائے. آمین ثم آمین. مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں حمایتی نیوز HD چینل.